बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, JTV के साथ मैं हूँ कासिम जामी। सिलसिला मूव ऑन यानी आगे बढ़े में खुश आमदीद। आज का हमारा मौजू है माजी से कैसे सीखें। याद रखें, बाज़ लोग माजी को भूलने की कोशिश करते हैं। माजी को भूलना नहीं चाहिए बल्कि माजी से सीखना चाहिए। अमूमन हम लोग अपना कामयाबी का, अपने अंदर बेहतरी का सफ़र एक कमज़ोरी के मुकाम से शुरू करते हैं। बिल्कुल अपने असल से ना भागें, क्योंकि जो शख्स अपने असल से भागता है, अपनी बुनियाद से भागता है, तो वो हमेशा इनसिक्योर रहता है, उसको फिर कहीं पे भी पनाह नहीं मिलती। और ये बात समझने की है कि हमारा सबसे बेहतरीन दोस्त, हमारा सबसे बड़ा खैर खा अगर वो कोई है तो वो हम खुद हैं। और उस खुद को गले लगाना ज़रूरी है, उसको अपना फ़ख्र बनाना ज़रूरी है। यानी आपका ताल्लुक़ किस इलाके से है, आपका ताल्लुक़ किस ख़ानदान से है, वो जो छोटा इलाका, कोई छोटा ख़ानदान, कोई छोटी फैमिली, आपके वालिद का काम करते हैं, ये वो चीज़ें हैं जिसको आपने अपनी कमज़ोरी नहीं बनाना। और ज़रूरी नहीं कि आपका असल छोटा शहर माली आसूदगी और शोहरत से पहले के हालात हों, बल्कि आपका असल और आपका माजी वो भी है जो इससे पहले कमज़ोर इंसान था। आप ज़माने भर की सेल्फ हेल्प ले लें, क्लिनिकल हेल्प ले लें, लेकिन जब तक आप अपने यंगर सेल्फ यानी जो आपका पीछे आपका एक माजी था, आपका वजूद था, आप उससे मुलाकात नहीं करते, आप उससे दोस्ती नहीं करते, आप उसको मुआफ़ नहीं करते, तब तक आप ज़हनी और रूहानी तौर पर कभी तंदुरुस्त नहीं हो सकते। और अपने उस वजूद, अपने उस माजी के शख्स से भागना आपके मसलों का हल नहीं है, बल्कि उससे दोस्ती करना, उसको गले लगाना ज़रूरी होता है। और अगर आप खुद से मिलना चाहते हैं तो आपको अपना यंगर सेल्फ, उससे मुलाकात करनी पड़ेगी, जो आपकी नज़र में सिवाय निदामत और शर्मिंदगी को कुछ भी नहीं है, और आप उससे मिलना नहीं चाहते, आप उससे नज़रें नहीं मिलाना चाहते। और वो यंगर सेल्फ आपका वो पुराना वर्जन है जो मैच्योर नहीं था, जिसने गलत जगह अपने एहसासात लुटाए, जिसने गलत जगह अपनी फीलिंग्स की इन्वेस्टमेंट की। आपका पुराना वर्जन अपने हक के लिए बोल नहीं सका, अपने लिए आवाज़ नहीं उठा सका। उस यंगर सेल्फ को जब जिसने चाहा उसने हर्ट किया, और इस वक्त आपको अपना वो जो पुराना वजूद और कमज़ोर वजूद है उस पर गुस्सा आता है। आपको अपने आप पे गुस्सा आता है कि आप क्यों थे ऐसे। और इसी सारी कश्मकश में आप अपने आप को माजी के उन झरोकों से निकालने की कोशिश करते हैं और अपनी माजी की इन तल्ख यादों को कहीं दफन करने की कोशिश करते हैं। और याद रखें, ये जो आपका सारा बिहेवियर है, आपका ये एक पैटर्न बन जाता है। और इसी तरह के सोचों के साथ हम अपना ये जो पुराना और कमज़ोर वजूद है उसको भुला के बेहतर ज़िंदगी को मेंटेन करने में मसरूफ़ हो जाते हैं, उसमें मगन हो जाते हैं। और पुरानी सारी यादें, तल्ख़ यादें जिन्होंने आपको हर्ट किया, आप उसको कहीं पे दफ़न करना चाहते हैं, आप उसको दोबारा याद नहीं करना चाहते। और यही आपका सेल्फ डिफेंस मैकेनिज़्म बन जाता है कि हम इन सारी यादों को कहीं पे दफ़न कर दें। लेकिन याद रखें, दिल कोई कब्रिस्तान थोड़ी है, दिल तो एक ज़िंदा ज़मीन है। यहाँ पे कोई बीज आप बीजें तो वो कुछ ही अरसे बाद कई गुना बड़ा होके आपके सामने आएगा। अपने पुराने वजूद को दिल के कैद खाने में फेंक कर आप ये समझते हैं कि ये खुद ही भूख और प्यास से मर जाएगा। लेकिन याद रखें, आपके पछतावे, आपके माजी को नेगेटिव तरीकों से याद करना, ये उसकी खुराक है। और ये चीज़ें कभी आपका पीछा नहीं छोड़ती। जब आपकी ज़िंदगी में कोई खुशी आने लगती है तो ये पुराना कासिम ये आपको कहता है कि ये खुशी जल्दी चली जाएगी। आप जब किसी पर भरोसा करने लगते हैं तो यही वजूद आपसे कहता है कि आप गलत लोगों पे भरोसा कर रहे हैं। तो ये दरमियान में एक बैरियर किस्म का आपका पुराना वजूद आपकी आने वाली ज़िंदगी में एक रुकावट बन रहा होता है। पता है आप तक इससे पीछा क्यों नहीं छुड़ा सके? क्योंकि आप समझते हैं कि मैं बदल चुका हूँ और मेरा ये जो माजी, मेरा ये जो पास्ट था, ये कोई और है। मेरे पछतावे, मेरी ये सारी पुरानी गलतियाँ, इनको मैंने सांप की कैंचली की तरह उतार के फेंक दिया है। मगर आप गलत हैं, वो आप ही हैं और वो आप ही थे। वो सारी नादानियाँ, वो सारे गलत फैसले, वो सारे गुनाह वो आपने ही किए थे। आपको किसी ने वो सब कुछ करने पे बरगलाया नहीं था। अपने उन सारी चीज़ों को सबसे पहले ऑन करना सीखें कि वो मेरी अपनी कमज़ोरियाँ, मेरी अपनी नादानियाँ और मेरी अपनी खामियाँ और गलतियाँ थीं। और इन पछतावों में दूसरों का जो हिस्सा है उसको निकालना छोड़ दें, दूसरों को इल्ज़ाम देना छोड़ दें। बल्कि आप अपने आप से ये कहें कि जब आपने ये किया तो उस वक़्त आपके हालात इस तरह के थे, आपकी अक्ल उतनी थी, आपकी मैच्योरिटी इतनी थी। अगर मुझे इस वक़्त इस बात के एहसास का अंदाज़ा ठीक तरह मालूम होता तो शायद मैं ये काम, ये गुनाह, ये गलती, ये काम ये ना करता। तो उस वक़्त ये जो माज़ी है, ये आपकी कमज़ोरी की बजाय आपके लिए एक तसल्ली और एप्रिसिएशन बन जाता है कि आइंदा मैं अगर कोई बात, कोई गुनाह, कोई इस तरह का काम करूँगा तो वो मेरे लिए पछतावे का बायस नहीं बनेगा, बल्कि मैं अपने आप को तसल्ली देते हुए, तशफ़ी देते और थपकी देते हुए ये कहूँगा कि कोई बात नहीं, गुनाह होते हैं। अल्लाह ताला की ज़ात ने अगर तौबा का दरवाज़ा खुला हुआ है तो मैं अपने आप को माफ़ क्यों नहीं कर सकता?
اپنے آپ کو، اپنے سیلف ینگر کو سامنے بٹھائیں. آپ چاہے لڑکا ہیں چاہے لڑکی ہیں. اس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک آئینے کے سامنے، شیشے کے سامنے بیٹھ کے خود سے بات کریں، خود کلامی کریں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے ماضی سے نظریں ملانے سے ڈرتے ہیں. یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. ہمیں کسی سے کچھ نہیں کہنا، ہمیں صرف اپنے آپ سے بات کرنا ہے اور اپنے آپ کو سامنے بٹھانا ہے. اور سائیکالوجی کی نظر میں اس کو خالی کرسی کی تکنیک کہتے ہیں. یعنی آپ ایک چیئر پہ، ایک کرسی پہ، ایک صوفے پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور بالکل سامنے آپ کے اسی طرح ایک خالی کرسی اور چیئر وغیرہ موجود ہو. آپ اپنے آپ سے بات کریں، اپنے آپ کو تصور کریں اور تخیل کریں کہ سامنے والی خالی کرسی پہ میں ہی بیٹھا ہوں. اچھے طریقے سے سلام دعا کے بعد، چائے کی دعوت کے بعد اپنا جو سارا ماضی ہے اس کے ساتھ شیئر کریں. ماضی میں جو کچھ خامیاں ہوئیں ان کا آپ ان کے ساتھ ایک بے لوگ تجزیہ اور تبصرہ کریں. اور اس کے بعد آپ نے اپنے پرانے وجود کو معاف کر دینا ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو اسی سامنے والی کرسی پہ تصور اور تخیل کرتے ہوئے یہ کہیں کہ سنو لڑکے، میں نے تمہاری ماضی کی ساری غلطیوں پچھتاووں سے درگزر کرتے ہوئے آج تمہیں معاف کر دیا، لیکن یہی غلطیاں دوبارہ زندگی میں نہیں ہوں گی. اور آئندہ زندگی میں، مستقبل میں تم یہ خامیاں، یہ غلط کام، یہ گناہ اور یہ غلط لوگوں پہ بھروسہ، یہ اٹیچمنٹس، یہ فیلنگز، ان جذبات اور احساسات کا غلط جگہ پہ چھڑکاؤ اور لٹاؤ، یہ نہیں کرو گے. اور آپ نے اپنے ماضی سے کہنا ہے کہ اب بس، تم نے مجھے معاف کر دیا اور میں نے تمہیں. اب سے میرا ماضی میرے حال میں عمل دخل نہیں کرے گا. منفی لوگ منفی لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں اور مثبت لوگ مثبت لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں. جب آپ خود کو سدھارتے ہوئے ایک بہترین دائرے میں اپنے آپ کو مثبت لوگوں کی کیٹیگری میں شامل کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ اپنے ان ماضی کے پچھتاووں سے نکلیں اور اپنے آپ کو مثبت عادتوں کے ساتھ اور ایک پوزیٹیو تھنکنگ کے ساتھ ان لوگوں کے دائرے میں لے کے آئیں تاکہ وہ جو منفی لوگ ہیں وہ آپ کی زندگی کے دائرے میں شامل نہ ہو سکیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سائیکالوجی کہتی ہے کہ جو انسان جس طرح کا ہوتا ہے اس کو اسی طرح کے لوگ اٹریکٹ کرتے ہیں. اور یاد رہے کہ یہ ماضی سے سیکھنا یہ آسان کام نہیں ہوتا، بلکہ اس کی ایکسرسائز اور اس کی پریکٹس کی ضرورت ہوتی ہے. اور ہفتے میں کم از کم اکیلے بیٹھ کے 10 سے 15 منٹ جب آپ اپنے آپ سے گفتگو کرتے ہیں، اپنے آپ کو معاف کرنا سیکھتے ہیں کہ عمر، تجربہ، حالات کے مختلف ہونے کی وجہ سے اس وقت جو ٹھیک لگا وہ کیا، تو یہ آہستہ آہستہ آپ کے اندر یہ چیزیں ڈیولپ ہو جاتی ہیں کہ آپ اپنے آپ کو معاف کرنا سیکھتے ہیں. اور جب آپ اپنے آپ کو معاف کرنا سیکھتے ہیں تو آپ کو اپنے آپ سے محبت ہوتی ہے. اور ہمارا آئندہ کا جو لیکچر ہے وہ خود ہی سے محبت کے متعلق ہے. اور یہاں پہ ایک بات یاد رکھیں کہ ایک جملہ، ایک لائن آپ کی زندگی میں ایسی ہونی چاہیے کہ آپ کو اس طرح کے حالات میں وہ تحریک دے، وہ موٹیویٹ کرے، وہ آپ کو پیچھے سے پش اپ کرے. وہ لائن کچھ بھی ہو سکتی ہے. میں اگر اپنی زندگی کی بات کروں تو میرے لیے وہ لائن یہ تھی کہ اب میرے ساتھ ایسا نہیں ہوگا کیونکہ اب میں پہلے جیسا نہیں رہا. تو اپنی زندگی کے لیے کوئی ایک لائن بنائیں. یہ الفاظ دراصل ہمیں تحریک دے رہے ہوتے ہیں، یہ موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں. جب آپ یہ عمل کریں گے تو اس سے ہوگا یہ کہ آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے وہ جو ماضی کا انسان ہے وہ اس کی آواز مدھم ہوتی چلی جائے گی، وہ پیچھے چلا جائے گا. اور آپ کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ میں غلطیاں نہیں کروں گا. غلطیاں ہم نے ہر دور میں کرنی ہیں، لیکن نئی غلطیاں کرنی ہیں، ان سے نئے تجربات اور مشاہدات سیکھنے ہیں. آج سے ضروری ہے کہ کوئی ایک سطر تھام لیں. ضروری نہیں کہ آپ کو اس پہ یقین بھی ہو، بلکہ یہ تحریک کے لیے کام کرے گی، یہ آپ کو ابھارنے کے لیے کام کرے گی، یہ آپ کو حرکت دینے کے لیے کام کرے گی. وہ لائن، وہ سطر، وہ جملہ، وہ سینٹینس، وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور آپ اس سے اتنی مدد لیتے رہیں کہ وہی لائن آپ کی زندگی کا سب سے بڑا سچ بن جائے. ہمیشہ کی طرح آج کے سوالات: ماضی کے کس غلط فیصلے پہ آپ کو شرمندگی ہے؟ کیا آپ نے وہ غلط فیصلہ اپنی کسی کمزوری کے سبب کیا تھا؟ کیا کبھی کسی شخص کے سامنے آپ نے خود کو اتنا بے محسوس کیا کہ آپ نے خود کو اسے استعمال کرنے دیا؟ وہ کون سی آپ کی ایسی خواہشات ہیں کہ جن کے پیچھے بھاگتے ہوئے آپ ہمیشہ نقصان اٹھاتے ہیں؟ آپ کے خیال میں آپ کو اپنے اندر ایسی کون سی تبدیلی لانا ہوگی جس پہ عمل کر کے آپ انسانوں کے پیچھے بھاگنے سے خود کو روک سکتے ہیں؟